बहुत लोग कहते हैं सूरह बकरा पढ़ती हूँ या पढ़ता हूँ, लेकिन रिस्क तो वैसे का वैसा ही है। कोई बहन कमेंट करती है मैं महीनों से पढ़ती हूँ, कोई कहती है सालों से, लेकिन फिर भी रिस्क नहीं खुलता, यानी हम अमीर नहीं हो जाते। तो मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, असल बात क्या है? क्या रिस्क खुलना नंबर्स का इंक्रीज होना होता है, या फिर रिस्क का खुलना रास्तों का आसान हो जाना होता है? रिस्क खुलना कहते किसे हैं? तो आज हम उस राज पर बात करेंगे कि सूरह बकरा खुद हमसे क्या डिमांड करती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक सब पर अपनी रहमत और बरकत नाजिल करे। आज की वीडियो के जरिए हम सीखेंगे कि कैसे सूरह बकरा की तिलावत से अल्लाह अपनी मदद से रिस्क के दरवाजे खोल देते हैं, और आखिर में उन सब के लिए दुआ करते हैं जो कमेंट्स में अपनी परेशानियां हमसे शेयर करते हैं और दुआ के लिए कहते हैं। अगर अल्लाह ने चाहा और आप सबकी सपोर्ट हासिल हुई तो हमेशा इसी तरह दुआ करते रहेंगे, क्योंकि जहाँ ज्यादा लोग ज्यादा महफिल होती है वहाँ पर दुआएं ज्यादा असर करती हैं। इसलिए आप सब भी अपनी परेशानियां कमेंट में लिखकर दुआ का कह सकते हैं। हम सब मिलकर एक दूसरे के लिए दुआ करेंगे इंशाअल्लाह। आज का व्लॉग इस बात पर है कि सूरह बकरा पढ़ते भी हैं फिर भी रिस्क क्यों नहीं खुलता। तो दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारी मुश्किलात आसान करे, हमारे घर में बरकत अता करे और हमेशा हमारी जिंदगी में रिस्क का रास्ता खोला रखे। आमीन या रब्बल आलमीन। तो मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, क्या आप जानते हैं कि सिर्फ सूरह बकरा की तिलावत से आपके घर के रिस्क के दरवाजे खुल सकते हैं? यकीनन खुल सकते हैं। देखिए, लोगों का कॉन्सेप्ट ये होता है कि पैसा या जॉब से ही रिस्क बढ़ता है, लेकिन असल राज अल्लाह की रहमत और बरकत में छुपा है। ये नहीं होता कि आपने सूरह बकरा पढ़ी और मौजे हो गए, आपको कहीं से अचानक ऐसे दौलत मिल गई कि आप खुश हो गए। नहीं, बल्कि जो आपके घर में रिस्क आता है उसी में सुकून और बरकत मिल जाती है। और इसका मतलब सिर्फ ये नहीं कि पैसे मिलें, बल्कि रिस्क हर वो नेमत है जो अल्लाह आप तक पहुंचाता है, चाहे लोगों के हाथों, मौकों की शक्ल में या छोटी छोटी आसानियों की सूरत में। असल रिस्क ये है सेहत जो आपको काम करने दे, सुकून जो दिल को पुरइत्मीनान रखे, मोहब्बत जो घर में बरकत बनाए, इज्जत जो अल्लाह देता है, अच्छी सोच जो जिंदगी के फैसले सीधे कर दे, और वो छोटी आसानियाँ जो आपको मुश्किल रास्ते से निकाल देती हैं। पैसा तो सिर्फ रिस्क का एक हिस्सा है, असल रिस्क बरकत, सुकून, सेहत और अल्लाह की मदद का आना होता है, यानी हर वो नेमत जो आपके पास अल्लाह पाक ने दी है। देखें, कुरान की इस अजीम सूरत से बरकत आती है, हलाल रिस्क आता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि कहीं से लॉटरी लग जाए या कोई अचानक से आपको बहुत सारे पैसे देकर जाए। किस्मतें अल्लाह पाक ने लिखी हैं, जिसके नसीब में जितना रिस्क होता है, जितना उसके हक में बेहतर होता है, वही अल्लाह पाक देता है। ये उसी की हिकमतें हैं। जिसके पास ज्यादा होता है उसकी भी आजमाइशें हैं, उससे भी उसका हिसाब लिया जाएगा। और जिसके पास गम है, ये भी मेरे अल्लाह की हिकमतें हैं। और यही अल्लाह की हिकमतों पर राजी रहना, यही जिंदगी का असली खजाना है। देखें, आज मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करूंगी कि देखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ सूरह बकरा ही के लिए क्यों कहा कि ये बाइसे बरकत है। तो जब आप इसे पढ़ेंगे, तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे और गौर करेंगे, तो इसमें कई ऐसी आयत हैं जिसमें अल्लाह पाक खुद फार्मूला बताते हैं कि किस तरह रिस्क बढ़ता है। तो ये जाने कि ये सूरत बार बार शुक्र और तवक्कल सिखाती है। तो जब शुक्र आता है, अल्लाह बरकत खोलता है। इस सूरत के लिए ये भी वादा है कि जिस घर में ये पढ़ी जाए वहाँ से शयातीन भाग जाते हैं। तो जब वहाँ से नहुसती भाग जाए, शयातीन ही भाग जाए, तो बरकत तो आनी ही है, कि शयातीन की वजह से रुकावट, तंगी, हर काम में बुराई होती है। तो जब रुकावट उठे तो रिस्क के दरवाजे खुल जाते हैं। एक एक सूरह बकरा तवक्कल को स्ट्रांग करती है। तवक्कल की वजह से गलत फैसले रुक जाते हैं, नए रास्ते नजर आने लगते हैं, दिल का दर्द कम होता है, और ये सब रिस्क के डिसीजन को सीधा कर देते हैं। सूरह बकरा से अल्लाह की मदद अट्रैक्ट करती है। इसमें आयतुल कुर्सी, आखिरी 2 आयत, मैं आपको कुछ ऐसी आयत बताऊंगी जिन पर आप गौर करेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा और इंशाल्लाह आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जो आयतें रिस्क हैं। देखिए मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, जब भी आप सूरह बकरा पढ़ें, बल्कि कुरान पाक को कहीं से भी पढ़ें, पूरा कुरान रहमतें, बरकतें, शिफा है और मोमिनों के लिए हिदायत का जरिया है। तो जब हिदायत का जरिया है तो इसको पढ़ा करें, इससे हिदायत लिया करें
اور ہدایت کے لیے دعا مانگا کریں کہ اللہ پاک مجھے ہدایت دے، میرے بچوں کو ہدایت دے، کیونکہ ہدایت مانگنے سے ملتی ہے۔ تو دیکھیں کچھ وقت میرے اوپر بھی ایسا آیا تو میں نے قرآن پاک کو پڑھنا شروع کیا، بہت زیادہ وقت قرآن پاک کو پڑھنے کو دیتی الحمدللہ، اور میں خالی تلاوت نہیں کرتی، میں اس کے ساتھ ترجمہ ضرور پڑھتی۔ تو جب میں نے سورہ بقرہ کے کچھ حصہ ایسا ہے جس کو پڑھا، خود مشکل وقت میں کھولا، مجھے ایک عجیب سکون ملا۔ اللہ نے صرف ایک آیت میں نہیں بلکہ لگاتار 3-4 صفحے ایک ہی بات بار بار سمجھائی، جس کا مقصد یہ میری راہ میں دو، میں تمہارا رزق بڑھا دوں گا۔ آیت 261 وہاں سے شروع ہوتا ہے وہ پیغام جہاں اللہ ایک دانے کی مثال دے کر کہتے ہیں کہ تم ایک دو، میں 7 گنا تک بڑھا کر دیتا ہوں۔ پھر اگلی آیت میں کہتے ہیں کہ جو خرچ کرتے ہیں ان کا اجر کبھی ضائع نہیں ہوتا۔ پھر اللہ بتاتا ہے کہ صرف پیسے کا دینا ہی سب کچھ نہیں، اچھی بات معاف کر دینا، دکھ میں کسی کا ساتھ دینا، یہ سب بھی اللہ کے نزدیک صدقہ ہیں۔ پھر اللہ ہمیں وعن کرتا ہے کہ جو دیتے ہیں انہیں تانا مت دو ورنہ اجر رک جاتا ہے۔ یہ سب آیات میں آپ کے سامنے اسکرین پر بھی لگا دیتی ہوں کہ آپ وہاں سے پڑھیں، اور یقیناً اس کے بعد آپ کا دل کرے گا کہ آپ بھی قرآن پاک کھول کر جب بھی سورہ بقرہ پڑھیں گے تو اس کی معنی ضرور پڑھیں گے انشاءاللہ۔ پھر سے مضبوطی سے کہتے ہیں کہ جو اللہ کی رضا کے لیے دیتا ہے اس کا رزق بارش کی طرح اگتا ہے، زمین جیسے ڈبل ریٹرن دیتی ہے۔ پھر سب سے گہری بات، ہاں شیطان تمہیں فقر سے ڈراتا ہے، تنگ دستی کا خوف دلاتا ہے، لیکن اللہ تمہیں اپنے فضل اور مغفرت کا وعدہ دیتا ہے۔ یعنی اللہ کہہ رہا ہے تمہارے رزق کا دروازہ بند کوئی اور نہیں کرتا، تمہارا خوف کرتا ہے، اور جب تم اللہ کے بھروسے پر دیتے ہو۔ آیت 274 تک اللہ ایک ہی بات سمجھا رہا ہے کہ جو دینے والے ہیں رات کو دن کو چھپ کر یا پھر کھلم کھلا، اللہ ان کے لیے بڑا اجر رکھتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، یہ اجر ایسے نہیں، یہ اللہ کی طرف سے وعدہ ہے۔ یہی وہ آیات ہیں سورہ بقرہ کی جن سے رزق کا وعدہ ہے، رزق کھلتا ہے۔ طریقہ اللہ پاک نے بتا دیا ہے، ایسے نہیں ہے کہ ہم نے سورہ بقرہ پڑھ لی اور برکت آ گئی۔ اس کو سمجھنا ہے، اس پر غور کرنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے۔ یہ تمام آیتیں ایک ہی بات سکھا رہی ہیں، رزق کا راز دینے میں ہے۔ اور ہاں، یہاں پر یہ بھی آیات ہیں کہ اللہ کے نام پر اللہ کے لیے وہ دو جو آپ خود پسند کرتے ہو، بری چیز نہ دو جو آپ خود اپنے لیے پسند نہیں کرتے، یعنی اچھی نیت کے ساتھ دیں، اچھا دیں اللہ کے نام پر، جیسا آپ اللہ سے توکل رکھتے ہیں کہ ہمیں اللہ پاک بہترین دے۔ اس کا راز دینے میں ہے، روکنے میں نہیں، برکت چلنے میں ہے، رکنے میں نہیں۔ دیکھیں آپ نے کہیں پر ایسا دیکھا ہوگا جو پانی کے نل ہوتے ہیں، اکثر گاؤں میں ایسا ہوتا ہے، وہ اگر رک جائیں، ان کو پانی ان سے نہیں نکالتے ہیں تو وہ سوکھ جاتے ہیں، ان کا پانی بند ہو جاتا ہے۔ لیکن وہی نل اگر کوئی استعمال کرتا رہے، اس سے پانی نکالتا رہے تو وہ مکمل پانی دیتا رہتا ہے۔ تو یہی راز ہے جو اللہ کے راستوں کو کھول دیتا ہے، یہ میرے رب کا وعدہ ہے۔ اگر آپ اسی طرح پڑھیں تو آپ کو یقیناً سکون آئے گا، اور میں بھی آپ کو بتاتی رہوں تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ سورہ بقرہ کی ان باتوں کو صرف سن کر نہ چھوڑ دیں گے، سن کر نہ چھوڑ دیجیے گا، اس پر عمل کیجیے، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنائیے، کیونکہ رزق اللہ دیتا ہے، برکت اللہ رکھتا ہے، اور دل کا سکون بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ زندگی سے تنگی دور ہو، رحمت کا دریا کھل جائے، تو قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کر لیجیے۔ اب ان سب کے لیے دعا کرتے ہیں جو کمنٹ میں کہتے ہیں، جو دعا کی درخواست کرتے ہیں، میں ان کے لیے ہمیشہ دل سے دعا کرتی ہوں، کیونکہ جو بندہ اپنے کسی مسلمان بہن یا بھائی کے لیے پردے میں دعا کرتا ہے، اللہ پاک اس کے لیے وہی خیر فرشتوں کی زبان سے لکھوا دیتے ہیں۔ آپ سب کے دکھ، آپ سب کی پریشانیاں، آپ کا درد میں سنتی بھی ہوں اور میں دعا کرتی ہوں۔ کبھی کبھی کسی کا کمنٹ ویڈیو میں واضح نہیں آتا، لیکن جب وہ مجھے دعا کا کہتے ہیں میں ان کے لیے خاص دعا کرتی ہوں۔ ایک بہن لکھتی ہیں، السلام علیکم آپی، جن کے چینل پر نام ہے روبینہ محمد۔ وہ کہتی ہیں آپ پلیز میرے لیے ضرور دعا کرنا۔ میری پیاری بہن، اللہ پاک آپ کو ہر مشکل سے نکال دے، آپ کی زندگی میں صرف ایک پھول نہیں باغوں کے باغ رکھ دے۔ ایک بہن ہے جن کے چینل پر لکھا ہوا ہے احمد علی قریشی، کمنٹ کرتی ہیں الحمدللہ میں سورہ بقرہ پڑھتی ہوں پورا ایک ہی ساتھ میں، بس میں بہن
तहज्जुद की नमाज पढ़ना चाहती हूँ। मेरा नाम नसीम है। आप मेरे लिए दुआ करना कि मैं तहज्जुद की पाबंद हो जाऊँ। आमीन सुम्मा आमीन। मेरी बहन, मैं यही तो चाहती हूँ कि आपको अल्लाह पाक दीन पर लाए। मेरी वजह से अगर किसी की इस्लाह हो जाए तो मेरी दुआएं हैं आपके लिए। अल्लाह पाक आपको ज़रूर इस नेक काम में आगे बढ़ाएगा। इंशाअल्लाह आप तहज्जुद गुजार बन जाएंगी। बहनें जिनके चैनल पर नाम लिखा है रईस सिद्दीकी, वो कहती हैं अस्सलाम वालेकुम, आपकी वीडियो मुझे अच्छी लगती हैं, जज़ाकल्लाह बहन। कहती हैं प्लीज़ मेरे लिए दुआ कीजिए। मेरी बहन, अल्लाह पाक आपके सारे गम मिटा दे, आपकी ज़िंदगी में सुकून और खुशियाँ लाए, बरकतें इतनी हों कि आप समेटते ना थकें। आज के व्लॉग में इतने ही कमेंट। बाकी सब के लिए भी जो कमेंट नहीं करते, अल्लाह पाक उन सब की भी मुश्किलें दूर करे और ज़िंदगी में आसानियाँ लाए। जज़ाकल्लाह। अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखें। फ़ी अमानिल्लाह।